व्यूअर्स हजरात अस्सलाम वालेकुम। आज का मौजू शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस आप तक आसानी से नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों और मेरे चाहने वालों और मेरे प्यारे व्यूअर्स हजरात और प्यारे प्यारे अत्तबा इकराम, अस्सलामु अलैकुम। आज हम आपके सामने जिस नुस्खे पर बात करना चाह रहे हैं वो कीमिया गरी की जान है, कीमिया गर की पहचान है, कीमिया का एक आला तरीन नुस्खा है। उस नुस्खे से पहले कीमिया गरी की जान में जिस नुस्खे पर हम डिपेंड कर रहे हैं उसके अज्जाओं के मुतल्लिक़ कीमिया गर जो बयान करते हैं उसमें बयान करते हैं एक शेर, कहते हैं नुशादर कर ले गारा, झुग्गा भर ले सारा, मुर्दा जिंदा होते हैं अंदर लहद नुशादर के। तो प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, आज हम नुशादर के तेल के साथ फौलाद का तेल बनाने का नुस्खा आपको बयान करेंगे। प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, जितने कीमियागर महसीन जितने भी लोग इस कीमिया को करते हैं उन लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हमारी हौसला अफजाई हो, हम आपको कीमिया के दफन शुदा नुस्खों को अयां करके आपके सामने बयान करें जिसमें कोई बुग़्ज़ ना होगा, कोई बीच में छूट ना होगी। और दुआ करते हैं अल्लाह तबारक ताला आपको समझने की तौफीक भी अता फ़रमाए और करने की तौफीक भी अता फ़रमाए। तो प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों, फौलाद का ये तेल कीमिया गरी का नुस्खा है जिसमें इंसानी सेहत से लेके कीमिया गरी तक इसके हज़ारों ही फ़वाइद हैं, जिसको शॉर्ट टाइम होने की वजह से हम थोड़ा सा बयान करेंगे। मज़ीद तफसीलात जो है ना वो आप मशवरे के लिए हमारे कमेंट्स सेक्शन में जाएं, वहाँ पर लिख के भेजें, हम आपको ज़रूर मशवरा देंगे। तो प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों, इस नुस्खे के इज्ज़ा यूँ हैं: पतरी फौलाद 100 ग्राम, जोहरे नुशादर 100 ग्राम, तेल नुशादर कायम हवाई 10 ग्राम। इन सब इज्ज़ा को खर्ल में डाल लीजिए और खूब खर्ल कीजिए। इतना खर्ल कीजिए कि तमाम इज्ज़ा इसके यकलख्त हो जाएं। जब तमाम इज्ज़ा बारीक यकलख्त हो जाएं तो इन सब को रोगनी हंडिया में डालकर बंद गिले हिकमत करें। जब गिल हिकमत इसकी सूख जाए तो 6 घंटे की नमरूदी आग दें। नमरूदी आग का मतलब होता है कि इतनी तेज़ आग कि जहाँ तक चूल्हा जल सके। 6 घंटे के बाद आग बंद कर दें और हंडिया को ठंडा होने के लिए अगले दिन का इंतज़ार करें। जब अगले दिन हंडिया ठंडी हो चुकी होगी तो बड़े प्रेम से, बड़ी एहतियात से दवाई को निकालने के लिए उसकी गिल हिकमत को छील लीजिए। अंदर से बड़ी मोहतात तरीके से नायाब नुस्खा, सच्चे मोतियों से भी ज़्यादा कीमती नुस्खा बड़े आराम से निकाल लीजिए। निकालने के बाद इन इज्ज़ाओं को खुश्क पाउडर की शक्ल में होंगे, जो इन इज्ज़ाओं को आप खर्ल में डाल लीजिए।
کھرل میں ڈالنے کے بعد اس کو خوب کھرل کیجیے یہاں تک کہ یک لخت ہو جائیں۔ تو پیارے دوستوں، بزرگوں اور ساتھیوں، کھرل کرتے کرتے اس کو 2-3 دن گزاریں۔ 2-3 دن کے بعد یہ کھرل کرتے کرتے سارے کا سارا تیل ہو جائے گا۔ پھر آپ نے اس کو نکالنا ہے، اور نکالنے کے بعد دوبارہ اس کو آگ دینی ہے، بے شک تھوڑی دے کے، بے شک بہت زیادہ دے کے چیک کریں کہ یہ نسخہ قائم بھی ہے کہ نہیں۔ تو پیارے دوستو، سارا نسخہ جو ہے نا خشک پاؤڈر کی شکل میں ہو جائے گا۔ دوبارہ پھر اکھاڑ کے اس کو کھرل میں ڈال کر کھرل کیجئے، یہ پھر تیل ہو جائے گا۔ تو پیارے دوستو، بزرگوں اور ساتھیوں، یہ تیل ہمارا تیار ہو چکا ہے۔ شیشی میں رکھ کر محفوظ کیجئے۔ اس نایاب نسخے کو استعمال کرنے کا طریقہ، ایک قطرہ آب حیات کا کام کرتا ہے۔ کسی HB کم والے مریض کو ایک قطرہ دیجئے، ساری عمر ہیموگلوبن اس کے کم نہ ہوں گے، بے شک وہ بوڑھا ہو جائے، اتنی بڑی اکسیر بن جائے گی یہ۔ کبھی خون کی کمی لاحق نہ ہوگی، خون کی ندیاں بہہ جائیں گی، نئی زندگی اور نئی رمق پیدا ہوگی۔ یہ نسخہ، یہ قطرہ آپ کا روح حیات کا کام کرتا ہے، آپ کی روح کو محفوظ کر کے زندگی میں نئی رمق پیدا کرتا ہے، قوت با میں بے شمار آب حیات کا کام کرتا ہے۔ لوگوں کو اولاد نہ ہو تو بے شمار جراثیم پیدا کرتا ہے۔ عورت کو دینے سے حیض میں باقاعدگی آ جاتی ہے، بے قاعدہ حیض باقاعدگی سے آنا شروع ہو جاتے ہیں، اولاد وافر مقدار میں آنا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ زندگی میں پٹھوں کی کمزوری کو آنے نہیں دیتا، بدن میں خون کی ندیاں بہا کر بدن کے ایک ایک حصے کو تندرست کرنا اس کا شرطیہ کام ہے۔ تو پیارے دوستو، بزرگوں اور ساتھیوں، کیمیا گری میں یہ دھاتوں کو اور پارا کو قائم کرتا ہے، شنگرف کو قائم کرتا ہے، رس کپور کو قائم کرتا ہے، سم الفار کو قائم کرتا ہے، نشادر نئے کو قائم کرتا ہے۔ آپ کے سامنے ہم نے کچا نشادر روح اس کی لے کر اس کو اس کے ساتھ ملا کر 10 گرام قائم نشادر سے اس کو قائم کر دیا۔ آپ کے سامنے یہ قائم تیل ہے، یہ ایک کیمیا گری کی امید ہے، کیمیا گری کی جان ہے، روحی اجزاؤں کو قائم کرتا ہے۔ تو پیارے دوستو، بزرگوں اور ساتھیوں، یہ تو تھے اس فائدے۔ اگر آپ لوگوں کو ہمارا نسخہ پسند آتا ہے تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ کو اچھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واللہ خیر، خدا حافظ۔